मौलवी कह रहा है मुशरिक। अच्छा, मुशरिक की डेफिनेशन क्या? व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ मुशरिक? ये मुशरिक कहते हैं, यानी शिरक कहते हैं, अल्लाह की इबादत में किसी को शामिल कर रहे। ये अमल बन गया शिरक, और ऐसा करने वाला जो फाइल है वो बन गया मुशरिक। यही आप कहते हैं। अब कुरान क्या कहता है? कुरान ने तो नहीं बात कर दी। या सूरह तौबा पढ़े, आयत नंबर 28 पे जाए। अल्लाह कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकून नजस। तवज्जो जरा बेहतर रखिएगा, एक गाली वो कदे। अल्लाह कहता है ईमान वालों, जो मुशरिक होता है वो नजस होता है, वो पलीद होता है, गलीज होता है, गंदगी का ढेर होता है। कौन? मुशरिक। और मुखातब अल्लाह कर रहा है ईमान वालों को। मौला काफिरों को कहे, अल्लाह ने कहा नहीं, काफिरों को तो ये मसला ही नहीं होगा। ओए होए, ये तकलीफ तो कलमा पढ़ने वालों को ही होगी कि फला मुशरिक, फला मुशरिक। अल्लाह ने कुरान में नस हमको फराहम कर दी कि मुशरिक की सबसे बड़ी पहचान ये है कि वो नजस है, वो पलीद है, गलीज है, गंदगी का ढेर है। मुशरिक। मौला मुशरिक तो है नजस, तो हुजूर का खानदान क्या है? बड़ी खास बात मेरा तवज्जो के साथ समझिएगा। बात इधर भी इन्ना माँ से, कोई हसर से यार, बात उधर भी इन्ना माँ से। इधर फरमाया इन्नमल मुशरिकून नजस, हसर के साथ। इधर फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्स अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। फरमाया और मुस्तफा की अहले बैत, इनसे नजस को दूर कर दिया। बड़ी खास बात समझाने लगा, हाथ जोड़ के। पता चला असल चीज तो ये नजस ही है। तो यारो जिसके करीब आ जाए उसे मुशरिक कर दे, जिससे दूर हो जाए उसे पाक कर दे। ये जो नजस है जिसके करीब हो। सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और खुदा के फजल करम से हम सब भी खैरियत से हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमारा मौक़िफ़ है अहले बैत की शान बयान करना, फ़ज़ाइल अहले बैत तमाम लोगों तक पहुँचाना। दोस्तों, आज का हमारा मौक़िफ़ है सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम के ईमान की निस्बत से आज तक जो हमें बताया गया, हमारे अकाबिरीन, हमारे उलमाए दीन ने जो हमें बताया, वो क्या सच है या झूठ है? दोस्तों, आज हम इससे पर्दा हटाएंगे, क्योंकि आज तक जो हमारे सामने रिवायतें पेश की गईं उसमें मुआविया इब्न अबी सुफियान को तो बहुत बढ़ा चढ़ाकर दिखाया गया कि बहुत अक़ीदतमंद थे, बहुत बड़े आशिक थे, बहुत ये था वो था, जबकि तमाम रिवायतें मौजूद हैं कि वो अहले बैत का खुला दुश्मन था और मौला अली, इमाम अली अलैहिस्सलाम पे शब व सितम करवाया करता था। दोस्तों, हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में हमें बताया गया कि वो तो उन्होंने कलमा ही नहीं पढ़ा। आखिरी वक्त में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, चचा अब तो कलमा पढ़ लो। तो कहते हैं कि इधर उधर देखा, तमाम कबीले वाले बैठे हुए थे, देखकर कहने लगे, भतीजे तेरा दीन तो कबूल कर लेता, मगर ये लोग ये कहेंगे कि मौत के डर से भतीजे का दीन कबूल कर लिया। दोस्तों, ये इसकी सच्चाई कहाँ तक है ये आप मुलाहिज़ा कीजिए। एक वीडियो आपने मुलाहिज़ा की होगी अल्लामा यासीन क़ादरी साहब की, जिसमें उन्होंने बताया कि सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा क्या है। दोस्तों, सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा ये है, सबसे पहली बात तो ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो यानी कि अपना बचपन गुजारा सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की गोद में गुजारा, यानी हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने आपकी परवरिश की, आपको कांधों पर बिठाया, आपको गोद में खिलाया। दोस्तों, नालैन मुबारक के बारे में कहा जाता है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालैन मुबारक हमारे सर पर हों, जबकि दोस्तों नालैन मुबारक तो कदमों के नीचे हुआ करती हैं। जब उनका इतना बड़ा अदब एहतराम है हमारे मुस्लिम भाइयों में, तो जिस गोद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खेले हों, पले बड़े हों, उनका क्यों अदब एहतराम नहीं करते? उनको बेसाख्ता होकर क्यों कह देते हैं कि वो तो ईमान ही नहीं लाए? जबकि
وہ مومنوں کے باپ ہیں، یعنی مولا امام علی شیر خدا کے والد ہیں۔ اور مولا امام علی علیہ السلام جب کہیں بھی جنگ میں جاتے تھے تو وہ اپنا تعارف اس طرح کراتے تھے، میں علی ابن ابی طالب، یعنی اپنے والد صاحب کا جو ہے نام وہ ہر جگہ لیا کرتے تھے۔ اگر وہ ایمان والے نہ ہوتے تو ان کا نام بار بار وہ کیوں لیتے؟ دوسرے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح جنہوں نے پڑھایا وہ کیسے لا ایمان ہو سکتے ہیں؟ جن کے جنازے کی نماز خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی ہو وہ کیسے لا ایمان ہو سکتے ہیں؟ دوستو، یہ بہت بڑا بہتان لگایا گیا سرکار ابو طالب علیہ السلام کے اوپر، جبکہ ان کے والد محترم کو یعنی حضرت عبد المطلب علیہ السلام کو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ ایمان والے نہیں تھے، تو جبکہ حضرت ابو طالب علیہ السلام بھی انہی کے فرزند ہیں اور آل ابراہیم میں سے ہیں آپ۔ تو دوستو، اور کعبے کے مجاور ہیں آپ، یعنی کعبے کے سجادہ نشین کہہ لیں، گدے نشین کہہ لیں۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام کعبے کے گدے نشین بھی ہیں۔ تو دوستو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی بڑی محبت رکھنے والے کیسے لا ایمان ہو سکتے ہیں؟ اور اگر وہ لا ایمان ہوتے تو مولا علی شیر خدا کو انہوں نے ایک بار بھی کبھی یہ کیوں نہیں کہا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانا کرو یا ان کے دین پر نہ چلو؟ ایک بار بھی نہیں کہا انہوں نے۔ کوئی ایک روایت اگر ایسی ہو تو دکھائیے۔ سرکار ابو طالب علیہ السلام کا وہ مقام ہے دوستو کہ بنو امیہ ان کے ناخون کے برابر بھی نہیں ہے، اور جب بنو امیہ کے ہاتھ میں اقتدار آیا تو ان کے بڑوں کو کوئی کافر کہتا، مشرک کہتا، تو انہوں نے یہ بہتان جان بوجھ کر سرکار ابو طالب علیہ السلام پر لگوایا اور اہل بیت کا درجہ گھٹایا اور اپنی بڑھائیاں انہوں نے کروائیں۔ تمام مولوی، تمام علماء خریدے انہوں نے اور اپنی شان میں قصیدے گھڑوائے، اور اہل بیت کی شان میں انہوں نے اتنی گستاخیاں کی کہ ان کی غریبی اور یتیمی اور لاچاری، مجبوری ہمارے سامنے پیش کی اور اپنی بڑھائیاں انہوں نے پیش کی۔ اسی لیے تمام اکثر مسلمان جو ہے وہ حضرت ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں یہی سوچتے ہیں کہ وہ تو ایمان ہی نہیں لائے تھے۔ دوستو، اب وہ ایمان والے ہیں یا لا ایمان ہیں، یہ فیصلہ آپ کریں۔ دوستو، ہمارا کام ہے سچائی آپ کے سامنے رکھنا، اب اس کا فیصلہ آپ خود کریں۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔